बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताख़ीर से आए, ताख़ीर में नहीं होता, ताख़ीर से आए और उसकी माजरत। वजह ये थी कि वजाहत मसूद साहब ने अपना PTV वाला प्रोग्राम रिकॉर्ड करना था और जिनके साथ करना था उनको कह रहे थे कि 6 बैठे रहें और एक चुप करदा दूजा शुरू हो जाता। यानी कि सर हमने आपसे मोहब्बत ही की, दुश्मनाम तराजी नहीं की, ना हमने कोई बद कलामी की, ना बद जुबानी की। हमने बस ये पूछा बार बार के पता तो करो कितने रह गए ने मुंतज़िर सर आंखों पे तस्लीम। के साथ लेकिन देखे जो बदकलामी करते रहे, अब तो वो भी दोस्त बन गए, इसमें कौन सा मसला है? हाँ, ये तो बहुत कुछ होना बाकी है। तो पिछले अच्छा इस दफ़ा बैठकें हो गई हैं, मेरा ख्याल है कोई एक ज़्यादा होगी बैठक की हुई है। हाँ, एक वज़ीर-ए-आज़म साहब के साथ होगी। अच्छा, तारुफ उल्फत मुग़ल साहब हमारे दोस्त हैं। ये रज़ी साहब की पुरज़ोर फरमाइश पर, ये चूँकि 999 कम्युनिकेशन का हिस्सा हैं और वैसे ARY में रिपोर्टिंग करते हैं और साल से करते हैं माशाल्लाह। बड़ी ऑथेंटिक रिपोर्टिंग होती है और बड़ी चुपते हुए सवाल आपको यहाँ पे आवाज़ सुनेंगे तो आपको ARY की स्क्रीन के ऊपर जब खुसूसन जब नून लीग वाले सामने हों फिर इन्हों दे जड़े ना सवाल करना है। हाँ, मेरी जिम्मेदारी नून लीग को कवर करना है। जी जी, रख दे कोई सागर और मीना मेरे आगे फिर हाँ, रज़ी साहब ने कहा कि यार कि कोई सारे तुसी पटवारी ढल जाते हो, अल्लाह ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਟਵਾਰੀ ਬਣਾਤਾ, ਗੁੜ ਤੁਸੀਂ ਖਾਓ, ਪਟਵਾਰੀ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਖਾਦਾ ਗੁੜ? ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਚੱਖਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਰਿਸੀਵ ਕਰੋ। ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਪਟਵਾਰੀ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਪਟਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। हाँ हो गया ना। हाँ, तो अच्छा ये इल्ज़ाम है, बिल्कुल उसी तरह इल्ज़ाम है जिस तरह रज़ी साहब ने इन पर लगाया। बाकी जो हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं वो भी इल्ज़ाम ही है। ਯਾਰ ਅਸੀਂ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਨੂਨ ਲੀਗ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ, ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਲਤ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ बढ़ाता है अपना PTI वाला, नहीं PTI वाला ना, PTI वाला। और हालांकि वो नून लीग को साल से कवर कर रहे हैं और नून लीग को जो कवर करता है वो या तो उनकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है या उनसे शदीद नफरत करता है। शदीद नफरत वाले पास आपसे ये उम्मीद नहीं थी। ऐसा हरगिज़ नहीं है। मेरे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और सर मैं छेड़ रहा सबसे पहले तो आप सारे दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं अपने लिए ये एजाज़ समझता हूँ आप दोस्तों के दरमियान बैठना। यकीनन मैं आपसे सीखूंगा, सीखता भी हूँ। तो मैं सबसे पहले तो आप सब तमाम दोस्तों का शुक्रिया कि आपने मुझे ये बाकी वजाहत ये है कि मैं 6 महीने ਦੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸਨ। हाँ, नहीं रज़ी साहब ये आप रज़ी साहब की मोहब्बत है कि इधर लाया जाए और इनकी भी नुमाइंदगी होनी चाहिए। इनकी भी नुमाइंदगी होती है कि गल हुई है। अच्छा, रज़ी साहब भी अब पटवारी नहीं रहे। अगर कोई कहता है तो ये सुन ले, क्योंकि अब इनके वो पेड़े, वो गोल पतली जलेबी और वो कोया बंद हो चुका। अच्छा जी, सूरत मैं वो इसकी वजाहत कर दूं। ये क्या है? पेड़िया नहीं, हाँ पेड़िया वाली। एक है दूध बेचते हैं शेख साहब, शीर फरोश शेख साहब हैं। उन शेख साहब से मैं जब भी जाता था वो कोई खीर शीर खाने के लिए कभी, तो बड़ी आओ भगत किया करते थे। मतलब ताज़ा गर्म जलेबी आ रही है, ताज़ा खोया लत्था है वो आ रहा है। ठीक है रज़ी साहब वास्ते ठीक है, क्योंकि वो मेरे व्लॉग देखते थे और उनकी दिल की आवाज़ होती थी। फिर उनकी दुकान के ऊपर एक सेलमैन था और सेलमैन जो था वो KPK से बिलोंग करता था। उसका भाई जो था वो कहीं 9 मई के अंदर आ गया, तो भाई को गिरफ्तार करने के लिए छापा पड़ा, तो उनके सेल्समैन को गिरफ्तार करके ले गए। ठीक है, और उसके बाद फिर उनके साथ जो बीती है शेख साहब के साथ, उसके बाद अब मैं जब भी जाता हूँ ना वो पेड़ा भिजवाते हैं और इतनी लंबी लंबी गालियां देते हैं मुस्लिम लीग को। अच्छा शुक्र। इसका कमाल की बात ये है जो समझे भाई रज़ी साहब को तो 9 मई बड़ा महंगा पड़ा। मैं उस जलेबियां बंद हो गई। एक मिनट रज़ी, मैं उस सियासी फरासत की दाद देता हूँ कि पकड़े 9 मई में गए हैं और गालियां मुस्लिम लीग को दे रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सर वो गालियां तो कोई और भी दे रहे हैं ना।
مولانا فضل الرحمان. نہیں سر مولانا صاحب تو دے رہے ہیں, میاں صاحب بھی دے رہے ہیں نا, ان کے ساتھ جو یار یہ اچھا نہیں دیکھیں آج کی بیٹھک جو ہے نا میں آپ کو بتاؤں کہ وہ بڑی کروشل ہونے جا رہی ہے. دلچسپ ہونے جا رہی ہے. نہیں کروشل کروشل نہ کرو, دلچسپ کہہ کے کروشل کر لو, لیکن کہو دلچسپ. اچھا دلچسپ اس میں سوال اٹھانے ہم نے دو بڑے, ایک کہ نواز شریف صاحب نال کی بنی, وہ یہ کہنے ہوندے سن کہ میں ادھر لطیفے سنتا تھا, میں ادھر یہ کرتا تھا, ایپیسوڈ بھی سنانا میں ٹھیک اچھا ہاں بالکل سنیں گے. دوسرا یہ کہ یہ جو 9 مئی والے تھے, یا چلے اس کو بھی سادہ کرتے ہیں نا, کیونکہ نون لیگ کا یہ خیال تھا یہ 9 مئی اور 28 مئی والوں کے درمیان مقابلہ ہے, تو پھر ایسا مطلب 9 مئی جنہوں نے کیا تھا وہ جت گئے, پرویل کیا وہ. ٹھیک ہے, یہ ووٹ جو پڑا ہے یہ پاکستان کی فوج کے خلاف پڑا ہے, جنرل عاصم منیر صاحب کے خلاف پڑا ہے, یا پاکستان کے فرسودہ نظام کے خلاف پڑا ہے, یا یہ ووٹ جو ہے ایک وقتی ابال تھا جو آیا اور گزر گیا. مطلب ہم میں اور پھر نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا ہوا, وہ ڈیل کر کے آئے تھے, یہی کچھ ہونا تھا, یا پھر ان کے ساتھ بھی ہاتھ ہوا ہے, کیونکہ اشتہار لگ رہے تھے کہ قوم کا فیصلہ وزیر اعظم نواز شریف اور اوپر سے مولانا فضل الرحمان وہ چھیڑ رہے نا پائن, وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب ایک سیٹ جیتی ہے نا, اپوزیشن جا کے بیٹھو ساڈے نال, بھرا نوں چھوڑو وزیر اعظم بندا بڑے. یار یہ کیا چل کیا رہا ہے؟ اور تو سونے تے ساگا کہ یہودیوں کے ایجنٹ کے ساتھ اسلام کے ایک عظیم فرزند کی بیٹھک جو ہونے والی ہے, نہیں ہوئے گی, وہ اندر جا کے ملن گے, ساحر شمشاد مرزا صاحب اندر جا سکتے ہیں ملنے, اب ہیں جی اچھا نہیں وہ کہہ رہے ہیں بھائی یہ بھی ملاقات ہو جائے گی. سر وہ نعرہ بھی کہ ووٹ دو پاکستان کو نواز دو, ہاں نواز لے کے شہباز دے دیا. ہاں نواز لے کے شہباز دے دیا. انہوں نے کہا کہ نواز نال گزارا نہیں ہونا. سر عطا اللہ قاسمی صاحب جی میاں نواز شریف صاحب اور یہ سارے کے سارے سوال بڑے ڈائریکٹ ہم نے پوچھے ہیں, بلکہ پوچھ لیے ہیں, ایک پر ڈسکس کرتے ہیں نا. ہاں جی میرا خیال ہے نہیں پھر اے ہوندا ہے نا کٹھا کریے, نہیں اکٹھا نہیں, آپ ایک ڈسکس کریں کہ نواز شریف والے شو پہلے کر لیتے ہیں. نہیں نواز شریف تو تیز بہت آیا, میں مولانا پہ کر لیتے ہیں. نہیں ہم پہلے کریں گے پہلا سوال کہ یہ 28 مئی والے ہار گئے, 9 مئی والی جیت گئے, یہ ریفرینڈم فوج کے خلاف تھا, فوج کتنے جائے گی ہوں؟ اچھا ایشو یہ ہے کہ پاکستان میں انتخابات جب بھی ہوئے نا جی وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوئے. کبھی بھی پاکستان میں کوئی پرو اسٹیبلشمنٹ پارٹی جو ہے وہ یا تو ٹوٹلی دھاندلا ہو نا, مطلب 2002 میں پرویز مشرف اوپر بیٹھے ہوئے, نیچے مسلم لیگ قائد اعظم ہار گئی تھی, پھر پیٹریاٹ توڑنی پڑی, ٹھیک ہے. تو پاکستان میں کبھی ایم ایم اے بھی بنائی گئی تھی, سارا کچھ بندوبست کیا گیا تھا. تو پاکستان میں کبھی بھی پرو اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نہیں ہوتا الیکشن. ہوا یہ ہے اچھا نہیں میری ایک گزارش سن لیں, دیکھیں ایک ہوتا ہے پرو اسٹیبلشمنٹ اینٹی اسٹیبلشمنٹ, ایک ہوتا ہے اینٹی اسٹیٹ. ایک فیکٹر جو پاکستان کے اندر دیکھنے میں آیا, یار اینٹی اسٹیبلشمنٹ پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی سے بڑی کون ہے, اے این پی سے بڑی کون ہے اینٹی اسٹیبلشمنٹ. ہمارے جو بلوچ اس وقت جو دستوری فریم ورک کے اندر کام کر رہے ہیں ان سے بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کون ہیں؟ اب میں آپ کو بتاتا ہوں ہوا کیا, انہوں نے کبھی کیتا ہے والا کام. اب ہوا کیا ہے, دیکھیں ہوا یہ ہے کہ 9 مئی کیا جن لوگوں نے وہ چند سو ہوں گے یا کچھ چند ہزار ہوں گے, ٹھیک. یہاں یہ ہوا کہ جس گھر پہ پی ٹی آئی کا جھنڈا لگا ہوا تھا وہاں پولیس گھس گئی. بھائی اس کا مطلب دوسرا ہے امداد سمرو صاحب کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے انہوں نے بھی اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے بھی نتارا نہیں کیا. نتارا کیا ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا لگا ہوا ہے اس کا مطلب ہے کہ وہ عمران خان ہے, اور عمران خان جو ہے وہ 9 مئی کا بنیادی یا مرکزی کردار ہے, ماسٹر مائنڈ تھا نا, ماسٹر مائنڈ تھا. اب مجھے عرض کر لینے دیجئے نا, آپ رہے ڈبل اسٹینڈرڈز کے اوپر, یا آپ نے کوئی ایک لائن نہیں لی اسٹیٹ نے. اگر عمران خان 9 مئی کا استعارہ ہے یا عمران خان ماسٹر مائنڈ ہے, ان کی پولیٹیکل پارٹی بطور پولیٹیکل پارٹی اس میں انوالو ہے, تو الیکشن کمیشن میں اب تک رجسٹرڈ کیوں ہے, ٹھیک. تو آپ نے ایک پارٹی کے طور پر اس کو زندہ بھی رہنے دیا, اس لیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے, سن لو نا میں تو نالا جواب دے جا رہے ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت نے 16 ماہ میں الیکشن کمیشن کے فیصلے کے اوپر ریفرنس نہیں بھیجا سپریم کورٹ. میں تو مجموعی بات کر رہا ہوں نا, میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا, میں آپ کو صرف بتا رہا ہوں جو حقائق, ٹھیک ہے. نون لیگ کی ذمہ داری تھی, پیپلز پارٹی کی تھی, ریاست کی تھی, کسی کی بھی تھی, وہ پولیٹیکل پارٹی بطور پولیٹیکل پارٹی رہی. اچھا ایک ایک گھر کے اندر گھس کر پولیس نے بندے اٹھائے, پھر پولیس نے لوگوں سے پیسے پکڑے. اب ہوا یہ ہے جو میرے پاس انفارمیشن ہے, ہوا یہ ہے جو رضی صاحب نے پیڑے والی بات بتائی نا,
वो भी उसी की थी ना, पेड़े वाली। हाँ, जो दूध फरोश जो था वो फिर रजी साहब को, मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल ठीक है ना, हाँ ठीक है। मेरे साथ हुआ ये है कि सर ज़्यादा नुकसान रजी साहब का हुआ है। हाँ, एक मोहल्ले में लोग रहते हैं ना जो आपस में, चाहे भाई हो, कजन्स हो या मोहल्लेदारी हो, रिश्तेदारी ना भी हो, मोहल्लेदारी हो, मोहल्लेदार तो रिश्तेदार से ज़्यादा अजीज होता है ना, दुख सुख में साझा होता है सारा कुछ, सही। मर्जी होता है, मतलब आपके अगर घर में कोई शादी है हाँ जी। तो आपके सारे मोहल्ले के लड़के आकर काम करवाएंगे, इमरान भी दसों की कम करना है, हाँ वो पीटीआई दा होवे, नून लीग दा होवे, पीपल्स पार्टी दा होवे, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा उनमें से किसी के घर में रात को पुलिस घुस जाए, सारी रात तमाशा लगाए, तो आपका पूरे मोहल्ले का सेंटीमेंट क्या होगा? हाँ उसके खिलाफ जाएगा। ठीक है, सेंटीमेंट खिलाफ जाएगा। बुनियादी तौर पर 9 मई करने वालों को इन्होंने पॉलिटिकल अपना लीगली भी हैंडल नहीं किया, पॉलिटिकली भी नहीं किया। लीगल करना ये था कि आपने वो लोग जो मुलविस हैं उन लोगों को ढूंढ के उनको पकड़ते, झंडा देख कर ना पकड़ते कि पीटीआई का झंडा है। देखिए झंडा तो हर घर पे हर जमात का है, हाँ आपने जमात रहने दी, कारकुनों को उठाना शुरू कर दिया, आपने फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर उनकी या जेलों में डाल दी या वफादारी तब्दील करवा ली या फिर वो मफरूर हो गई। उन्होंने बिल्कुल अजनबी लोग इलेक्शन के लिए खड़े किए, लोगों ने उनको वोट दिए, किसी ने कैंपेन नहीं की। मतलब अहमद चट्ठा साहब नहीं जो है- करने नहीं दी गई ना। जी जी, मैं वही करने नहीं दी गई ना। अहमद चट्ठा साहब, मियां अजहर साहब, ये वो लोग हैं जिनको मतलब करीब से लोगों ने देखा। सलमान अकरम राजा साहब वो इलेक्शन अहमद चट्ठा तो मेरे ख्याल अभी तक रूपोश है। अभी तक रूपोश है ना सारे। मियां असलम इकबाल, ये वो लोग हैं जिनके पास हम ये समझते थे कि यार इनका तो इलेक्शन कैंप वाले दिन पोलिंग एजेंट ही नहीं होंगे। हाँ लेकिन लोग क्यों मोटिवेट हुए इनके पीछे? क्योंकि हर घर में छापा पड़ा था, पॉलिटिकली हैंडल नहीं किया गया था, इसलिए 9 मई वाले जो है 28 मई वाले से हावी हो गए। और दूसरी बात कि इमरान खान कोई क्रेडिट हमें देना पड़ेगा कि वो जेल में रह के भी लोगों के साथ कनेक्ट कर रहे थे। हाँ रोजाना उनके ट्विटर पर लंबी एक स्टेटमेंट आती थी। फिर उनकी स्ट्रेटेजी बड़ी अच्छी कि जी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए उसकी उनकी स्टेटमेंट आती है। आज मैंने यहाँ ना- 28 मई वालों का आलम यह है कि 28 मई वाले महीनों सालों तक चुप करके बैठ जाते, लोगों के साथ कनेक्ट नहीं करते, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, मीडिया को अवेलेबल नहीं होते। वो 24 घंटे अवेलेबल है। हाँ, कारकुनों को ये एक बड़ा इसमें एक अच्छा नहीं एक मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਦੱਸਾਂਗਾ ਉਹ ਇੱਕ ਸਿੰਧੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਡੀਓ ਕਲਿੱਪ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਾਂ ਜੀ ਉਹ ਜਿੰਨ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿੰਨ ਨੂੰ ਪੈ ਗਿਆ जुनून पे आ गया। अच्छा मैं उसमें आपको अंदाजा करें आज आपके इलेक्शन पास माइक, आपके पास आज इलेक्शन हुए 9वां दिन है हाँ जी और इन 9 दिनों के अंदर पंजाब के अंदर हुकूमत बनाने वाली पार्टी ने दूसरी दफा अपना मीडियाई घूंघट उठाया है। ठीक है, आज दूसरी दफा PMLN की क़यादत ऑफिशियली मीडिया के साथ इंटरेक्शन में आई है। ये वो दिन है कि जिन दिनों के अंदर रोजाना की बुनियाद के ऊपर उनके किसी ना किसी बंदे को मीडिया को लेके बैठना चाहिए। लेकिन भाई बात ये है कि 8 मई 9 मई या 28 मई वालों की बात नहीं है। अच्छा देखें, जब आपने 9 मई के मुजरमों को कहा कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दो, एक बयान दे दो, एक वीडियो बना दो और आप घर चले जाओ, हाँ और चुप करके बैठ जाओ और हम आपसे नहीं पहुंचेंगे। आपने खुद 9 मई का ये मुल डाला ना, आपने खुद से किया कि 9 मई ढकोसला है, हम इसे पॉलिटिकली इस्तेमाल कर रहे हैं पीटीआई को क्रश करने के लिए। ये मैंने ना ये एक खोला है इनबॉक्स ट्विटर का जो DM होता है डायरेक्ट मैसेज, वहाँ पे एक हमारे व्यूअर हैं आप सबके, उनका नाम है अब्दुल बासित पराचा। हाँ जी, वो बड़े एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने बैठक के ऊपर बड़ी तनकीद की है, लंबी लंबी चौड़ी चौड़ी बातें उन्होंने कही हैं। मैं चाह रहा था कि आप हाँ उन्होंने मुझे भी भेजा था जी ठीक है, और इस तरह का फीडबैक कभी कभी आता, मैंने पढ़ के उसको साइड पे कर दिया था। अब मुझे बात पूरी कर लेने दो। नहीं अब बात पूरी कीजिए, मैं साथ में ढूंढ रहा हूँ ताकि मैं आप उनको पढ़ के सिखा ढूंढें। दूँ। अब मैंने ये अर्ज करना था कि शोहदा के मुजस्समे तोड़े गए, उनकी तस्वीरों को आग लगाई गई, GHQ पे हमला किया गया, हमें भी इस बात की बहुत तकलीफ है। लेकिन आपने उसका मूल सिर्फ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा। आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करो फिर उनको जितवा और पवित्र हो जाओ, फिर उनको जितवा भी नहीं सके, फिर पवित्र हो जाओ और घर चले जाओ, और उसके बाद जो है वो आप आज़ाद इलेक्शन लड़ना और हम आपको जितवाएंगे। मतलब आप कर क्या रहे थे? फॉर गॉड सेक कुछ सेंटिटी रहने देते हमारे शोहदा की इज्जत की
ان کے احترام کی, ان کے خون کی, جو انہوں نے اس قوم کے لیے, اس ملک کے لیے, اس دھرتی کے لیے بہایا تھا. تو بنیادی طور پہ عوام نے اس ڈرامے کے خلاف بھی احتجاج کیا ہے. یہ جو ڈرامہ آپ کر رہے تھے, بڑی معذرت کے ساتھ, آپ پولیٹیکل فورسز کو کریں کہ فلاں نے یہ نہیں کیا, فلاں نے یہ نہیں کیا, آپ کا ہو سکتا ہے, لیکن میرے خیال کے اندر ایک رسپانس یہ بھی ہے. صحیح. جی اچھا دیکھیں سر, آپ نے عثمان ڈار سے پریس کانفرنس کروائی, عثمان ڈار کو ایک پروگرام میں بھجوایا, آپ نے کسی کے گھر پہ پہلے سے سیٹ لگا ہوا تھا, اب وہ سب کو پتہ چل گیا کہ کیا ہوا, ان سے لا تعلقی اعلان کروا دیا, لیکن وہ اپنی والدہ کی کیمپین بھرپور چلا سکتے ہیں. تو یہ صحیح کہہ رہے ہیں رضی صاحب کہ آپ کی اسٹریٹجی ٹھیک نہیں تھی. اور کتنے 9 مئی کے لوگ ہیں جن کو اصل میں میرا خیال ہے اسٹریٹجی سے زیادہ اخلاص کا مسئلہ. اخلاص سے بھی سر اصل مقصد یہ تھا, اصل مقصد یہ تھا قانون سے زیادہ سیاسی مقاصد حاصل کرنے, سیاسی مقاصد حاصل کرنا اور غیر سیاسی طریقے سے. اور دوسری بات یہ کہ کتنے لوگ ہیں جن کو اب تک سزا ہوئی ہے. سر دیکھیں نا, اگر آپ اتنا, تو سپریم کورٹ نے روکی ہوئی نا. سر سپریم کورٹ نے روکی, لیکن سر نیچے تو نہیں روکا نا, سپریم کورٹ نے تو اوپر روکا ہے. ہاں, ATC کو نہیں روکا. تو سر دیکھیں بہت سارے ایسی خامیاں ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کو لگا کہ ہمارا قومی مزاج بھی ایسا ہے, اور میرے خیال میں پنجاب ہمیں جو قانون میں دی گئی سزائیں نا, جو قانون میں دی گئی ہیں, وہ ہمیں اپنے, چونکہ اینگر زیادہ ہوتا ہے, انتقام ہمارا لیول اس کا والیوم زیادہ ہوتا ہے, وہ ہمیں سزا چھوٹی لگ رہی ہوتی ہے. وہ جو آئی گیا آج بیچارہ. سر یہ 9 مئی کا واقعہ ہم سب کے لیے بہت تشویشناک تھا, لیکن اس کا انجام نہیں ہم دیکھ پا رہے. ظاہر ہے جس نے کیا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے, جس نے نہیں کیا تو اس کو ملوث نہ کر دیا جائے. امداد صاحب نے صحیح کہا کہ کس گھر میں پولیس نے چھاپا نہیں مارا, پنجاب پولیس نے کتنے پیسے بنائے ہیں. آپ نے تو فلسطین کے لیے جو لوگ مظاہرہ کرنے آئے زمان پار کے باہر, آپ نے ان کو بھی پکڑ لیا, اور کہا گیا کہ ایک ایک بندے کے پیچھے ایک اسپیشل برانچ چلا تھا کہ اگر آپ نے اس کو نہیں پکڑوایا پھر آپ کی نوکری جائے گی. تو جب اس طرح ہوگا تو ظاہر لوگوں کی رشتہ داریاں ہوتی ہیں, تعلق داریاں ہوتی ہیں. جب اس طریقے سے پولیس کرے گی تو پھر ظاہر نفرت کا ایلیمنٹ آئے گا. میرے خیال میں 8 فروری کو نفرت کا ایلیمنٹ زیادہ. خاموشی سے لوگوں نے یہ کیا کہ نان بریانی جا کے کھانی ہے نون لیگ دے یا پیپلز پارٹی دے کے, ہم تو ووٹ جا کے پی ٹی آئی میں دینا. سر وہی جو DG خان میں ہوا تھا محسن لغاری صاحب کے الیکشن میں, ان کا نہ پولنگ کیمپ تھا نہ ان کا کوئی اور مسئلہ تھا. لوگوں نے کھانا کھایا مسلم لیگ نون کا, گاڑیاں مسلم لیگ نون کی استعمال کی. شام کو جب ڈبے کھلے وہ محسن لغاری جیت گئے. اس وقت بھی یہی ہوا, پتہ ہی نہیں چلتا سر. ایک پولنگ اسٹیشن پہ گئے, لوگوں سے ہم پوچھتے تھے ایک روٹین میں جب ووٹ ڈال کے آتے تھے کس کو ووٹ دیا ہے, یا تو وہ مسکرا دیتے تھے یا کہتے تھے پاکستان کو دیا ہے. اچھا جی, یہ 92 سیٹاں 392 تو نہیں دیا, میں ویسے پوچھنا چاہ رہا ہوں. مجھے حساب کتاب نہیں آتا, میری ریاضی ہمیشہ کمزور رہی ہے, میں نے ریاض بھی نہیں کیا. ٹھیک, لیکن میں آپ سے ایک ملک ریاض تو کر لیا, وہ بھی کدوں کیتا. راجا ریاض ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ نہیں ਕਰ ਸਕਦੇ. راجا ریاض والا نہیں, راجا ریاض والا ملک ریاض سے بہت دور ہے سر, ساری کثرت تو دور ہے. جی میں ایک گزارش کرنے چاہ رہا ہوں, وائل اگرینگ ود جو تینوں بھائیوں نے جو اب تک بات کی ہے, مکھی بہت میں تنگ کر رہی. اتفاق کر رہا ہوں, یہ اپنی اپنی جگہ پہ سچائیاں ہیں. میں اس کو سم اپ کرتا ہوں تاکہ باقی دوست بھی بات کر سکیں. میری رائے میں قوم منقسم ہے تو ریاست بھی منقسم ہے اور مینڈیٹ بھی منقسم ہے. نہ اس میں 9 مئی کا آپ نے نتارا کا لفظ استعمال کیا, میں آپ سے اس کو ترجمہ ہوں بھائیوں کے لیے جو پنجابی زبان نہیں جانتے, کہ بھئی آپ نے اس کو کسی کنکلوژن پہ نہیں پہنچایا, کسی نتیجے پہ, منطقی نتیجے پہ نہیں پہنچایا, اس کی تحکیم نہیں کی. ٹھیک ہے, میری رائے میں فیصلہ ساز منقسم ہیں. 3 میں آپ سے عرض کیے دیتا ہوں, 3 اس کی شہادتیں جی, یا میری نظر میں وہ دلائل ہیں. جی, کے پی جیسا وولٹائل اس وقت وولٹائل ہے, وہ دہشت گردوں کے براہ راست نشانے پہ ہے وہ صوبہ جی, اور اس صوبے میں یہ نتیجہ آنا, اب ذرا اس کو جوڑ کے دیکھیں کہ پنجاب میں مسلم لیگ نواز کے جو عام امیدوار ہیں وہ جیتے ہیں, اور ہر وہ بندہ جس پہ جمہوریت نواز ہونے کا الزام بھی کیوں نہ ہو وہ ہارا ہے. میں نام لینے کو تیار, اس میں کیا ہے, جاوید لطیف نے جیل کاٹی ہے, جیل الیکشن ہارا ہے. رانا ثناء اللہ نے جیل کاٹی ہے, الیکشن ہارا ہے. سعد رفیق اور سلمان رفیق نے جیلیں کاٹی اور سعد رفیق صاحب ہارے ہیں. خرم دستگیر کے بارے میں مجھے ویسے معلوم ہے کہ خرم دستگیر کا جرم کیا تھا. وہ ایک خاص کتاب انہوں نے کوٹ کی تھی,
ਅੱਛਾ जी ਖਾਸ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਨਾਂ ਕੀ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਰਦੇ? किताब तो नहीं थी। नहीं, वो आइन की किताब नहीं थी, वो एक पुराने अहलकार की लिखी हुई किताब थी। अच्छा, ठीक है। वो उसमें से उन्होंने हवाले कहा था कि जनाब ये जब मुल्तान में मियाँ साहब ने सीरल अलमेडा के साथ बयान दिया था ना, जी जी। तो खुर्रम दस्तगीर साहब पे निशान लागे था। गुजरांवाला वाला जलसा भी खुर्रम दस्तगीर के खाते में पड़ा, चूंकि वो निजामत फरमा रहे थे। ठीक है, तो अच्छा अब देखिए उधर केपी में ये नतीजा, इधर मुस्लिम लीग नवाज के आम उम्मीदवार जीत रहे हैं, और वो तमाम जिन पे शायबा भी है कि वो जमहूरियत नवाज हो सकते हैं या जमहूरी मज़ाहमत में कोई किरदार रखते हैं, वो नहीं जीते। अब उसको तीसरी सी बात से जोड़ें। जी। क्या कराची में MQM को जो कराची और हैदराबाद में मैंडेट मिला है, उसकी पहले से इलेक्टरल या मीडिया पे शवाहिद मौजूद थे? तीनों बातें आपस में मिलती हैं। मैं बात अपनी ख़त्म करता हूँ। कौम डिवाइडेड है तो फैसला साज भी डिवाइडेड हैं, और जब मैं फैसला साज कहता हूँ तो आपको पता है कि मेरी क्या मुराद है। फौजी एस्टेब्लिशमेंट। जब आप किसी को इंडोक्ट्रिनेट करने जाते हैं तो एट द एंड ऑफ द डे आप खुद भी इंडोक्ट्रिनेट होते हैं। ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਉਹ ਜਿੰਨ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ ਨਾ। मुआफ़ कीजिएगा, ब्रिगेडियर एजाज शाह, और मैंने आज वैसे एहतजाज किया है असलम मोहम्मद साहब, हाँ हमारा यस ज़ाती इख्तलाफ हो सकता है, हाँ, है, तो सियासत है। को बुरा कहेगा गलत, हाँ। जो जमहूरियत को बुरा कहेगा गलत, लेकिन ये उठाने वाली बात गलत है। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕਣ ਦਾ ਕੀ ਤੁਕ ਬਣਦਾ ਵੈਸੇ? नहीं वैसे भाई इसको नहीं यार, कहते हैं भाई, सादा गल नहीं। ये पोस्ट कॉलोनियल इंपीरियलिज्म नहीं चलेगा। अच्छा मेरे ख्याल में- एरोगेंस नहीं देखी ब्रिगेडियर एजाज शाह की when he was in मुझे पंजाब। आप किसको बता रहे हैं मेरे आका? आप पोते ही है। किसको किसके अर्ज कर रहे हैं? बदबूदार और घटिया आदमी था, भले हो। लेकिन आपने उसको उठा के हीरो बना दिया यार। असलम घुमन। अच्छा असलम घुमन, ब्रिगेडियर एजाज शाह। भाई एजाज शाह ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸਲਮ ਘੁਮਨ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਚੁੱਪ ਕਿੱਧਰ ਹੋ ਫਿਰ, ਰਹਿਣ ਦੇ। असलम घुमन भी हो जाता ही सी। सच ये है किताब का मुसन्निफ, सच ये है किताब का मुसन्निफ, और लेकिन मैं फिर आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि हमें अपना सियासी राय रखते हुए नाइंसाफ़ी के खिलाफ बात करनी है। आप बात कीजिए। देखें, जो 9 मई के हवाले से पुलिस के एक्शन और इस तरह की जो चीज़ें हुई हैं, उस पर मैंने भी बड़ी मरतबा एहतजाजी बात की है कि वो गलत था। जो मैं तो इसके लिए, मैं तो हर केस के लिए कहता हूँ, आपको याद होगा उमर शेख साहब यहाँ तशरीफ़ लाए थे, और वो मोटरवे वाला केस जो था, रेप केस, मुझे तो उस पर भी एतराज़ था कि अगर आपको मुलजिम नहीं मिल रहा या मुजरिम नहीं मिल रहा तो उसकी बीवी और बच्ची को क्यों उठाया है। और मैं तो इस बात के भी शदीद खिलाफ था। मतलब रियासत का जिम्मेदारी जो है वो मुजरिमों को पकड़ना, उनके घर वालों को नहीं। अच्छा, बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं, वो शहर में बैठे होते हैं, अदालत कहती है कि वो बैठे हुए हैं, और हम कह देते हैं मिलते नहीं, उनके तो घर वालों को नहीं पकड़ते। आम आदमियों के साथ या बहुत सी जगहों पर ऐसा हो रहा है। आज अली मीन गंडापुर पेशावर में थे जी। अच्छा, दूसरी तरफ आ जाए, वो जो रिएक्शन आया है, रिएक्शन एक नफ़रत का एक पौधा लगाया गया, और वो सिर्फ इमरान खान ने नहीं किया। इमरान खान तो उसी पौधे का हिस्सा थे, लगाने वाले कोई और थे। ठीक है, उन्होंने पिछले 15, 20, 25 साल में वो नफ़रत पैदा की, क्योंकि उन्हें नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के चेहरे बुरे लगते थे। उन्हें कोई भी मकबूल लीडर अच्छा नहीं लगता था, इसलिए उनको डिस्क्रेडिट करने के लिए वो सिर्फ 2 अफराद को नहीं, उन्होंने पूरे निज़ाम को डिस्क्रेडिट कर दिया, हर इदारे को डिस्क्रेडिट कर दिया। और फिर जो पौध तैयार की वो लोग थे। 9 मई तो बाद में हुआ, वो जो हेलीकॉप्टर का हादसा हुआ था जिसमें हमारे फौजी अफसरान शहीद हुए थे, उसमें कौन सा 9 मई हुआ था? उनकी जो अगली पिछली नस्लों को जो गालियां पड़ी थी वो 9 मई की वजह से पड़ी थी, या पुलिस के छापों की वजह से पड़ी थी। वो नफरत का पौधा जिन लोगों ने बड़ा सोच समझ के लगाया था, ये और बात है कि उनकी समझ का लेवल फिर हमें समझ आता है कि कितनी समझ थी उनकी। वो उन्होंने बड़ा सोच समझ के पूरे प्लानिंग करके दहाइयों की और वर्किंग करके बड़ी मेहनत से लगाया था। वो अब एक तनावर दरख्त बन गया है, वो खारदार दरख्त बन गया है, और वो उसके कांटे अब हमें भुगतने पड़ रहे हैं। अच्छा, और उसका हल ये था, अगर हमने ग्रेट रीसेट हमने सुना, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनी कि हम एक पॉलिटिकल हो गए हैं, हमने भाई नुरत, हमने हाँ आप आ जाए। ओहो, नवाज, फिर वही एक मिनट मेरी बात सुन लेना। नवाज शरीफ को जो भी सपोर्ट किया ना, नवाज शरीफ ने जाके कभी GHQ पे और एयरबेस पे अटैक नहीं किया। नवाज शरीफ को रस्सियों से बांध के, मेरी रिक्वेस्ट सुन लेना, मेरी बात सुन ले पहले। अच्छा, मेरी बात तो सुन लेना आपकी, या पहले अच्छा। तो नवाज शरीफ को रस्सी से बांध के जहाज में बिठा के ले जाया गया। नवाज शरीफ के सामने उसकी बेटी को जेल से गिरफ्तार कर लिया गया। अच्छा, कोई
بالکل غلط تھا، لیکن انہوں نے ایک آئینی فریم ورک میں رہتے ہوئے کام کیا. بے نظیر بھٹو کے وہ پرائم منسٹر تھی اور اس کے دور میں اس کے بھائی کو سڑک پہ قتل کر دیا گیا. اچھا، بے نظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا اور ان کے گھر والوں نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. اس کو یہ جو اپنے آپ کو ریڈ لائن ڈکلیئر کرتا ہے، ایک دہشت گرد سوچ کا انسان، فاشسٹ سوچ کا انسان، اس نے کہا کہ مجھے ہاتھ لگاؤ گے تو دوبارہ پھر یہی 9 مئی ہوگا. اس نے عدالت میں کھڑے ہو کے کہا اور ہم نے اس کو مرسڈیز میں بٹھا کے لائے اور کسی نے نہیں پوچھا کہ وہ کون غدار تھا جس نے اس کو مرسڈیز میں بٹھا کر لے کر آیا تھا. ہم خاموش ہو گئے. تو پھر اس کے بعد ہمیں یہ بھگتنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ اگر اس کو ختم کرنا تھا 2 چیزیں ہونی تھی. ایک، پولیٹیکل طریقے سے کرنا چاہیے تھا جو امداد سمرو صاحب کہہ رہے ہیں. اس کے لیے پولیٹیکل فورسز کو کچھ ہمت دکھانی چاہیے تھی. ہماری پولیٹیکل فورسز کی طرف سے بیانات یہ آئے کہ ساڑھی گل ہو گئی ہے، تو پھر تو یہ کچھ ہونا تھا. پھر سر یہ میری اسٹیٹمنٹ ہے، میری اسٹیٹمنٹ سمجھ لیں، ٹھیک ہے نا. اچھا، ویسے رانا ثناء اللہ صاحب ہیں اب جو پھر ترجمان بنے ہوئے، وہی ہر صاحب نے آ رہے ہیں. نہیں، آن ریکارڈ ہے، آن ریکارڈ ہے. اچھا، اور یہ بار بار کہا گیا کہ جنہوں نے گن مچایا تھا وہ سنبھالیں. ہم تو صرف اقتدار میں آ کے وہ اس میں بیٹھنے کے لیے، پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھنے کے لیے آئیں گے. یہ طریقہ نہیں ہوتا. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ تھی کہ اس بات پر سٹینڈ لیتی پولیٹیکل پارٹیز کے جو اس کے مجرم تھے، کم از کم جو لاسٹ والے تھے جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید، کم از کم ان کو تو پوچھتے. وہ لکھ کے ریٹن دے آئے ہیں، نہیں جناب ان کا تو کردار ہی کوئی نہیں تھا. morale down ہوتا. ٹھیک ہے، morale down. تو پھر morale down کے چکر میں آپ اس ملک کو اس طرح سے سپلٹ کر لیا. یہ صرف سپلٹ مینڈیٹ نہیں ہے، یہ سپلٹ مینڈیٹ نہیں ہے. وہ ملک کی اکانومی کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے، وہ سوشل فیبرک کا تباہ ہو گیا ہے. وہ نفرت کا عالم یہ ہے. جیسے انہوں نے یہ پیڑے والا واقعہ سنا دیا. یہ جمعے والے دن ایک صاحب مسجد میں آئے ہوئے تھے تو ذرا اونچا اونچا بول رہے تھے کچھ لوگوں سے نا، تو سن لیں نا، واقعہ سن لیں. ہاں جی، وہ ان سے پوچھا کہ مسئلہ کیا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ میرا بیٹا آیا ہے تو اس نے گھر آیا تو اماں سے پوچھا کہ وہ پٹواری کدھر ہے. مطلب اس نے ابا کے بارے میں پوچھا. ٹھیک ہے، مطلب آپ سوچیں کہ یہ نفرت کا پودا لگایا ہوا ہے. اچھا، اس نفرت کے ساتھ جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جو سلوک کیا ہے، آج ان کے ترلے منتیں کرتے پھر رہے ہیں. ضرورت پڑنے پر جو محاوراتاً استعمال ہوتا تھا وہ آج اس سٹیج پر پہنچ گئے ہیں. ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے، میں وہ نہیں آ رہا، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کا سیاسی حل یہ کرنا چاہیے تھا کہ پولیٹیکل لیڈرشپ آنرشپ لیتی اور وہ سامنے آتی اور اس پہ ورکنگ کرتے اور جو اس کے ذمہ داران تھے ان کو پکڑتے. یہ نفرت کا پودا ہے اور یہ اتنا ہم نے اس طرح کا پہلے لمیٹڈ، میں پہلے بھی اس پہ ذکر کر چکا ہوں، جب وہ ہم دہشت گردی کا شکار تھے. نہیں، اس سے پہلے بھی نفرت کا ایک بوٹا ہم نے لگایا تھا. میں ایون یا ایم کیو ایم کو تو پھر ہم نے پتہ نہیں کس طرح سے یہ جو تازہ ترین ریزلٹس ہیں اس پہ بھی مسائل ہی رہیں گے، ہمیں وہ بھی بھگتنے پڑیں گے. لیکن مسئلہ یہ کہ اس سے پہلے ہم نے باقاعدہ ایک دہشت گردی کا جو فیز دیکھا ہے طالبان والا، پاکستان میں بڑی سپورٹ تھی ان کے لیے. اچھا، لیکن وہ تھوڑا سا لمیٹڈ تھی تو وہ مینیج ہوئے. اب ہم نے اس سے بڑے اسکیل پر کر لیا. اور سب سے خطرناک بات وہ ہے جب یہ جیسے ابھی وجاہت سے فرما رہے تھے منقسم ہونا. دعا کریں کہ یہ باقی جگہوں پر ہی رہے، سارے ادارے منقسم نہ ہو جائیں، ملک صاحب سنبھالی نہیں جائے. تو ملک صاحب گزارش کر ہاں تو یاد رکھ، بھولنا نہیں. ہاں جی، نور اللہ صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ 9 مئی کا یہ جو سارا کچھ ہوا اور اس کے بعد 8 فروری، میں یہ سمجھتا ہوں کہ 9 فروری کا یہ جو 9 مئی کے بعد ہمارے اداروں نے جو کچھ کیا اس کا رزسٹ ہم نے دیکھا 8 فروری کو کہ لوگوں نے فیصلہ سازوں کا حکم ماننے سے انکار کیا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ 9 مئی کے بعد وہ کچھ نہیں کیا گیا جو کرنا چاہیے تھا. مثال کے طور پہ آپ نے لوگوں کو فری ہینڈ بھی دیا اور یہ موقع بھی دیا کہ جی آپ جو ہے وہ پنپتے رہیں، آپ پھلتے پھولتے رہیں. لوگوں کے گھروں میں جیسے امداد صاحب نے کہا، رضی صاحب نے کہا، 100% میں ایگری ہوں کہ آپ نے لوگوں کے گھروں میں جب وہ ریڈ کیے، چھاپے مارے، لیکن اس کے نیچے ہوا کیا؟ ایک عام بندے کو پولیس والے اٹھا کے لے کے گئے. وہ شامل تھا یا نہیں تھا، لوگوں سے پیسے لیے گئے. اور ہماری پولیس کو بہانا چاہیے. یہ تو 9 مئی تھا نا. ابھی یہ جو ہیلمٹ والا ایشو چل رہا تھا، یہ ابھی جو یہ اپنا ڈرائیونگ لائسنس کا ایشو ہے، اس میں موقع چاہیے تھا. پولیس کرتی کیا ہے؟ پولیس ہر بار صرف اپنی جیب بھرتی ہے اور اس کا رزلٹ کیا نکلتا ہے؟ اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ ہماری عوام میں اپنے ہی اداروں کے خلاف نفرت بڑھتی ہے اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ پھر اس صورت میں آگے نکلتا ہے. اگر 9 مئی کے بعد صحیح طریقے سے کام کر لیا جاتا، ملزمان تک پہنچا جاتا، صحیح طریقے سے یہ تھا کہ پراسیکیوشن ہوتی. سر پراسیکیوشن آپ کرتے، آپ ان کے چلان بھیجتے، آپ ان کو ان ٹائم جو ہے فیصلے کرتے.
मतलब 9 मई को गुजरे 9 माह हो गए हैं यार प्रोसिक्यूशन क्या करनी 9 थी, माह के जज बाद सारे एक फैसला आया इमरान खान दे भर्ती हुए जज अब सर आपकी जज मान लेते हैं सर, यही बात है। ਕਿਹੜੀ ਮੰਨੀ ਜਜ हटाना किसने नहीं ਕਿਹੜੀ ਮੰਨੀ अपने बल्ले का निशान कैसे वापस किया? ओ यार सर, बल्ले का खुदा निशान वो पूरी कौम ने सुना है, अब इस तरह बल्ले ना का करो निशान यार। मतलब आप नहीं इस तरह ना करें, एक ओपन ट्रायल हो रहा है, पूरी दुनिया सुन रही है, 2021 तो चलता पिया केस 17 से 17 में शाह जी 17 में भी यही सिचुएशन थी, उनसे उनका इंतखाबी निशान वापस लिया गया। उल्फत भाई सब्र से ज़रा सुन लें कि 17 में भी उन्होंने यही कुछ किया था, उनसे इंतखाबी निशान वापस ले लिया गया, लेकिन उस वक्त चूंकि मोहब्बत करने वाले बैठे थे मैनेज कर लिया गया। सर सुन लें ना, आप बात पूरी सुन लें, आप जब बात करेंगे हम भी सुनेंगे सर तहम्मुल के साथ, ज़रा सब्र से काम लें ना। हमारा इशू पता क्या है, आप तो हमारे भाई हैं, लेकिन हम वो जो बदतमीज़ ब्रिगेड जिन्हें मैं कहता हूँ ना, उनका इशू ये है कि वो दूसरा सवाल बर्दाश्त नहीं करते। तो सर आप ना सुन लें, आपकी गुजारिश है। हाँ चलो गुजारिश है। सुनाओ 17 से चला, फिर 19 में इनको नोटिस किया गया, 19 के बाद 21 तक गया, 21 में कहा जी कोरोना है 1 साल दे दें, 1 साल दे दिया, 22 में भी इलेक्शन नहीं करवाया और 23 में भी नहीं करवाया, 24 में जब जनरल इलेक्शन आ गया तो तब कहा कि चलो जी पहले माफ़ किया सी हुण भी कर दियो। मतलब यार ये अजीब है ना, क्या सोच है आप इलेक्शन करवाते, आदि मुजरम को मिल माफ़ी जाता। नहीं होती, और फिर ऐसा आदि मुजरम के जो माशाल्लाह बाज ही ना आए। मतलब अभी 9 मई के बाद जो नॉमिनेशन आ रही हैं, उमर अयूब कौन है 9 मई का जुम्मेदार? आप एएनपी को भी उससे भी ले लेते हो। ये का भी मुद्दत बाकी थी। मलिक साहब मेरा ख्याल ये यहाँ पे एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर उसके बाद आके यहीं से बात शुरू करेंगे, नहीं बल्कि कुछ और बात करेंगे, हैं गल्ला काफ़ी है और मौजू पे बात करेंगे। अभी आप ये नशिस्त देखें।